बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। वज़ीर-ए-आज़म को तौहीन अदालत का नोटिस हो गया जी। शहबाज शरीफ को किस बात पर तौहीन अदालत का नोटिस हुआ? जज गुस्से से आग बगोला क्यों हुए और सब कुछ क्यों उल्टा दिया? इसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर अली अमीन गंडापुर का झूठ पे झूठ, वर्कर्स को गुमराह कौन कर रहा है और वर्कर्स का मिशन अब तहरीक को तेज करना, और कराची से क्या खबरें आ रही हैं, वहां पर पुलिस ने क्रैकडाउन किया अवामी सुनामी सड़कों पर, और हलीम आदिल शेख साहब की क़यादत में जो तहरीक चलाई जा रही है इसकी भी मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर व्यूअर्स, मलेशिया में इमरान खान के हक में दुआ किसने की, और मलेशिया के अंदर जो ये मनाजिर थे ये भी आपको दिखाएंगे। और फिर मोइन अख्तर साहब का एक पुराना जो प्रोग्राम का एक क्लिप इस वक्त वायरल हो रहा है, और इसकी वजह क्या है, और अगर वो आज जिंदा होते तो क्या उनके ऊपर भी मुकदमा हो जाता, क्योंकि इस हुकूमत को आईना दिखाया गया। इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर सेनेट इलेक्शन की इस वक्त क्या सूरत हाल है ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन व्यूअर्स, जो सबसे अहम खबर है और ये अदालत से जुड़ी हुई है, चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और हाई कोर्ट के खत लिखने वाले जज जस्टिस एजाज इसहाक खान के दरमियान एक नया तनाज़ा शुरू हो गया। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस में वज़ीर-ए-आज़म और वफाकी कबीना को तौहीन अदालत के नोटिस जारी कर दी है। किस्सा ये है जी कि जजेस रोस्टर के मुताबिक जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान आज छुट्टी पर थे, लेकिन आखिरी समाअत पे उन्होंने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस आज तक मुलतवी किया था और कहा था कि वो ये केस सुनेंगे, लेकिन जस्टिस एजाज इसहाक की अदालत की आज ही कॉज लिस्ट जो है वो जारी नहीं की गई। इसके बावजूद केस सुना गया। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने केस की समाअत शुरू होते ही रिमार्क्स दिए, और वो अपने रिमार्क्स में क्या कहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज का रोस्टर चीफ जस्टिस ऑफिस हैंडल करता है। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ने मेरे फैसले के खिलाफ अपील दायर की हुई है। जज अगर चाहे भी तो छुट्टियों में भी काम नहीं कर सकता। मेरी छुट्टियां आज से शुरू होनी थी। मैंने फौजिया सिद्दीकी केस दीगर केसेस के साथ आज मुकर्रर किया था। मुझे जुमेरात को बताया गया कि कॉज लिस्ट जारी नहीं होगी जब तक कॉज लिस्ट में तब्दीली नहीं की जाती। मैंने पर्सनल सेक्रेटरी से कहा कि कॉज लिस्ट के हवाले से चीफ जस्टिस को दरखास्त लिखूं। चीफ जस्टिस को 30 सेकंड भी दरखास्त पर दस्तखत करने के लिए नहीं मिले। माजी में जजेस का रोस्टर मखसूस केसेस के फैसलों के लिए इस्तेमाल हो चुका है, ये बात आपने याद रखनी है। फौजिया सिद्दीकी पाकिस्तान की बेटी है। अपील सुप्रीम कोर्ट में मुकर्रर है। जज छुट्टी के दिन अदालत में इंसाफ मुहैया करने के लिए बैठना चाहता है। एक बार फिर एडमिनिस्ट्रेटिव पावर को जुडिशल पावर के लिए इस्तेमाल किया गया। अच्छा, मैं आगे बढ़ूं और आपको बताऊं कि क्या हुआ। एक बात आपने याद रखनी है, और ये कुछ घंटे पहले का मामला है जब इलेक्शन कमीशन ने एक खत के जरिए एक गैर आईनी काम करवाया चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से। कोई दरखास्त दायर नहीं होती और एक हुक्म सादिर कर दिया जाता है कि हाँ, इन लोगों से हल्फ लें किसी और मकाम पर, और फिर गवर्नर के पास ये इख्तियार जो है उसको दे दिया गया। हालांकि इनको पता था कि आइन के अंदर लिखा हुआ है, आर्टिकल्स क्या कहते हैं कि सिर्फ हल्फ जो है वो उस बिल्डिंग में होगा जिसका नाम पाकिस्तान में पार्लिमान रखा गया। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने यह भी कहा कि मैं इंसाफ को शिकस्त का सामना नहीं करने दूंगा। हाई कोर्ट की इज्जत को बरकरार रखने के लिए मैं अपनी जुडिशल पावर्स का इस्तेमाल करूंगा। अब ये जंग शुरू हो गई। इससे पहले भी जस्टिस सरदार एजाज इसहाक साहब जो हैं उनकी अदालत से तौहीन अदालत के नोटिस जारी हुए। हमने जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत से भी देखा कि उनकी अदालत से भी नोटिस जारी हुए। पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को, उनकी एजेंसीज को, उनके कमांडर जो सेक्टर कमांडर्स थे उनको बुलाया गया। उनको सब कुछ, यानी जो अदालत की कार्रवाई थी, ना सिर्फ उसमें उन्हें शामिल करवाया गया बल्कि सख्त ऑर्डर्स भी दिए गए, लेकिन उन फैसलों के ऊपर अमल नहीं हुआ। और क्योंकि रियासत पाकिस्तान में ताकतवर हल्के और हुकूमत मिलकर ये सारे का सारा खेल खेल रही है। व्यूअर्स, अब तो शायद किसी को यह भी शक नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर जो 9 मई था वो करवाने वाले कौन थे। जब भी पाकिस्तान की किसी अदालत में सबूतों की बात की जाती है तो सबूत नहीं आते, सिर्फ आपको झूठे बयानात एक पलंदे की शक्ल में अदालतों में पेश करते हुए ये मकरू चेहरे नजर आएंगे जिन्होंने पाकिस्तान के अदालती निजाम को यरगमाल बना लिया। अपनी मर्जी के जजेस को बिठाकर मर्जी के फैसले लेने की तैयारी की जा रही है, और ये खेल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद से खेल रही है। मैं कुछ आपको ये खबर ये भी दे दूं कि जहां पर नून लीग ने पाकिस्तान की आवाम का
عوام کو دھوکہ دیا, پاکستان کی عوام کا جو ووٹ بینک تھا ان سے چھین لیا اور 17 سیٹوں والی جماعت کو یہ حکومت اسٹیبلشمنٹ دے دیتی ہے. وہیں پر پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی بہت سارے رنگ باز آپ کو نظر آئیں گے, رانگ نمبرز نظر آئیں گے. اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ رنگ بازیاں ایک حد تک چلتی ہیں. یہ بنارسی ٹھگوں کا ٹولہ صرف حکومت میں آپ کو نظر نہیں آئے گا, بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی یہ جو ٹھگیاں ہیں وہ لگائی جا رہی ہیں. اب اس کا ریئیکشن کیا ہے یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ورکر اپنی ان کوششوں کو تیز کرے گا. اور اب ورکرز نے جی اس مشن کو تیز کر دیا. اب کی بار آر یا پار یہ دعوے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کئی ماہ سے آپ کو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, لیکن ہر بار گنڈا پور اس پار نکل جاتے ہیں. یعنی اس پار کھڑے ہو کر لوگوں کے ساتھ تصویریں اتروائی, لوگوں کو یقین دہانی کروائی کہ ہم اپنی منزل تک ضرور پہنچیں گے, لیکن اس پار جب آپ نکل گئے تو پھر آپ کا کوئی نام و نشان نہیں تھا. وہ کب کب کیا کہتے رہے, میں آپ کو ایک تاریخی تناظر کے اندر جو ٹائم لائن ہے ان کے جھوٹ کی میں آپ کے سامنے رکھ دوں, اور پھر کچھ مزید خبریں ملیشیا سے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. 9 نومبر 2024 کو انہوں نے کہا کہ حلف اٹھاتا ہوں چاہے جان چلی جائے, خان کو جب تک رہا نہیں کرواؤں گا گھر واپس نہیں جاؤں گا. یہ الفاظ تھے علی امین گنڈا پور کے. پھر انہوں نے 9 نومبر 2024 کو کیا کہا, وہ بولے اس بار آئیں گے تو اڈیالہ جائیں گے, تم ایک گولی مارو گے تو ہم 2 ماریں گے. میں نے آپ کو اس وقت کہا تھا کہ یہ سازش ہے تحریک انصاف کے ورکرز کے خلاف اور پوری جماعت کے خلاف, اور باریک واردات ڈالی گئی کہ اگر گولی چلانے کی بات کی گئی تو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک بیانیہ بن سکتا ہے. قانون کے ذریعے اس جماعت کو آپ بند کر سکتے ہیں, پابندی لگ سکتی ہے, تو آپ نے اس سازش کو سمجھنا ہے. 31 اکتوبر 2024 کہتے رہے اس بار ہم جنگ کے لیے نکلیں گے, واپس نہ آئے تو ہمارے جنازے پڑھ لینا. کون تھا؟ علی امین گنڈا پور. 8 سپتمبر 2024 کہتے تھے کہ 1 یا 2 ہفتے میں عمران خان رہا نہ ہوا تو پھر ہم خود عمران خان کو رہا کروائیں گے. آپ نے کہا نا کہ ہمارے جنازے پڑھ لینا, جنازے. یہاں پر لوگوں نے جنازے پڑھے, اور وہ جنازہ علی امین گنڈا پور کا نہیں تھا, وہ جنازہ ان نہتے ورکرز کا تھا جنہیں گولیاں ماری گئی. اور 26 نومبر کو جو خون کی ہولی کھیلی گئی وہ اسلام آباد کی سڑکوں کو بعد میں لوگ دھو دیتے ہیں, اپنے گناہوں کو دھو دیتے ہیں, لیکن جو زخم آپ نے پاکستان کی جمہوریت کو دیا, کیا یہ زخم کبھی بھریں گے؟ 29 اکتوبر 2024 کیا کہا؟ تیار رہنا, ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ پورے پاکستان کو بند کر دیں گے, اس حکومت سے جان چھڑانی ہے. پھر 11 جون 2025 زور دیا کہ اس بار آر ہوگا یا پار ہوگا. پھر اس پار ہوگا, اور اب میں آپ کو بتاؤں گا نہیں کس طرف سے آؤں گا. اور پھر 13 جولائی 2025 اس بار پھر کہہ دیا کہ 90 دن میں ہم آر یا پار کریں گے, ہم کوشش کریں گے, صلہ اللہ دے گا. تو یہ تھے علی امین گنڈا پور, اور جنہوں نے پاکستان کی عوام کو یہ تمام سہانے خواب دکھائے, ورکرز کے جذبات کے ساتھ کھیلا. اگر اس پوری یہ جو پچھلے 3-4 دنوں سے جو ایپیسوڈ آپ کے سامنے ہو رہا ہے جس میں لوگ کاغذات نامزدگی واپس لیتے ہوئے ان کی آنکھوں میں آنسو تھے, عمران خان کا نظریہ, عمران خان کی جو کوشش, اور عمران خان جس طرح ڈٹ کے کھڑے ہیں. بیچنے والے کون ہیں؟ یہ سوداگر ہیں جو پریس کانفرنسز نہیں کرتے. 500 گاڑیوں کا قافلہ اگر کے پی ہاؤس سے چلتا ہے اور لاہور کی طرف آپ کی منزل ہو, مقصد عمران خان کی رہائی نہیں تھا. پنجاب میں جو قیادت ہے اس کو کانفیڈنس دینا نہیں تھا, بلکہ آپ کو پنجاب کے اندر لوگ مایوس نظر آئے, لوگوں کو استعمال کیا گیا. اور ایک شخص کو جس نے 9 مئی کی نہ کبھی مذمت کی, 9 مئی بنانے والوں کی کبھی مذمت نہیں کی, پریس کانفرنس کی, ویڈیو پیغام جاری کیا, پارٹی سے الگ ہو گیا, آج اسے نوازا جاتا ہے. اس قیادت سے مایوس ورکرز نے عمران خان کی احتجاجی تحریک کو خود فائنل راؤنڈ تک پہنچانے کا مشن جو ہے وہ تیز کر دیا ہے, اور کراچی سے خیبر تک پورے ملک کے ورکرز پر دفعہ 804 کا بخار چڑھ گیا ہے. کراچی, لاہور, پشاور, ایبٹ آباد, چارسدہ کے تمام اضلاع میں اس وقت بھرپور انداز میں ریلیاں جو ہیں وہ نکالی جا رہی ہیں, ہاتھوں میں بینرز, پارٹی پرچم اٹھائے. پی ٹی آئی کے ورکرز کا نعرہ ہے کہ عوام نکلے گی تو کپتان نکلے گا. کراچی کے تمام ہی اضلاع میں حلیم عادل شیخ کی قیادت میں ریلیاں نکالی جا رہی ہیں, اور اس دوران چند ورکرز کو پولیس نے حراست میں بھی لیا, جنہیں حلیم عادل شیخ کے بیٹے نے تھانے پہنچ کر جو ہے وہ رہا کروایا. اور صرف پاکستانی نہیں بلکہ برطانیہ کے شہر بریڈ فورڈ میں بھی عوام جی باہر آ گئی ہے. اور میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ معمر خاتون یہ کہہ رہی تھی کہ میرے بیٹے عمران خان کو رہا کرو. جس لیڈر کے ساتھ ایسے جذبات ہوں یہاں پر, یعنی اس جماعت کے اندر آپ کو معمر خواتین بھی ملیں گی, آپ کو پاکستان کا جو نوجوان ہے وہ بھی عمران خان کی رہائی کے لیے, عمران خان کے لیے دعائیں کرتا ہوا نظر آئے گا. آپ کو اس جماعت میں عمران خان کی مقبولیت اور عمران خان کا جو سپورٹر, جو ورکر, جو سپاہی, آپ اسے جو مرضی نام دے دیں,
या पाकिस्तान में जमहूरियत पसंद लोगों का ये जो पूरा काफिला है, ये जो पूरा कबीला है, इसमें आपको हर उम्र का और हर मकातिब फिक्र से ताल्लुक रखने वाला जो शख्स है वो इमरान खान की रिहाई के लिए दुआएं कर रहा है। इसकी एक मिसाल हमारे सामने ताज़ा देखने को मिली। इमरान खान की रिहाई के लिए मलेशिया में जी दुआ की गई है। मौलाना तारिक जमील साहब की इमरान खान के लिए मलेशिया में दुआएं, एक तकरीब से वो खिताब कर रहे थे जहां पे इमरान खान के लिए खास तौर पर दुआ की गई। और तारिक जमील साहब ने ये कहा कि इमरान खान के लिए दुआ करें, अल्लाह ने हमें बेहतरीन लीडर दिया, इतना सच्चा और खरा और दीन का दर्द रखने वाला हुक्मरान मैंने इससे पहले नहीं देखा। तो पाकिस्तान के अंदर आप इस्टेब्लिशमेंट से आपका गिला बनता ही नहीं है। गिला अगर किसी से बनता है तो वो लोग हैं जिन्होंने इस हुकूमत को पाकिस्तान की, जिनके साथ इत्तेहाद करके सेनेट के अंदर इस वक्त इमरान खान के नज़रिए का सौदा कर रहे हैं। और ये कहते हैं कि एक हम इस हद तक हम अपोजिशन के साथ इत्तेहाद कर रहे हैं। अब इसका भी नतीजा कुछ घंटों में आपको मौसूल हो जाएगा कि अली मीन गंडापुर ने अपोजिशन के साथ इत्तेहाद किया, किसके कहने पर, और इसके क्या नताइज हैं वो निकलेंगे। मुझे तो कुछ दिनों के अंदर अली मीन गंडापुर के खिलाफ तहरीक दम-ए-एतमाद आती हुई नज़र आ रही है। और मैं आपको ये भी बात बता दूँ कि अगर इस मामले को अच्छी तरह कंट्रोल ना किया गया तो ये हालात इनके काबू से खैर अभी भी बाहर हैं। और जिस तरह के फैसले कर रहे हैं इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। और ऐसे फैसले करें जैसे बच्चे फैसले करते हैं, और जिनके पास क़यादत है उन्हें ये भी मालूम नहीं है कि इमरान खान का नज़रिया क्या है। जब उनको ये मालूम ही नहीं है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसकी मंजिल तक कैसे पहुँचाएँगे। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी खबर दे दूँ, और कुछ दिनों से मोइन अख्तर साहब के मरहूम मोइन अख्तर साहब के बहुत सारे जो क्लिप्स हैं वो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे वायरल हो रहे हैं। अनवर मकसूद साहब ने बहुत सारा इनके साथ काम किया, और उसमें जो भी किरदार मोइन अख्तर को दिया गया उन्होंने उसे खूब निभाया। किसी बंगाली का किरदार हो, किसी करप्ट सियासतदान का किरदार हो, पाकिस्तान के अंदर किसी जर्नैल का किरदार हो, पाकिस्तान के अंदर किसी राशि अफसर का किरदार हो, तो उन्होंने हर किरदार के अंदर जान डाली अपनी अदाकारी के ज़रिए। और जो स्क्रिप्ट था उसमें यकीनन हमेशा की तरह जान है। अगर अनवर मकसूद साहब लिखेंगे तो बेहतरीन लिखेंगे। और उनका जी क्लिप वायरल हो रहा है, और उस क्लिप के अंदर क्या मोइन अख्तर कह रहे हैं और फिर उनसे क्या सवाल होता है। फिर से लूज टॉक एक प्रोग्राम था जिसमें अनवर मकसूद और मोइन अख्तर के दरमियान एक गुफ्तगू हुई। ये पूरा जो सीन सेट किया गया, इसमें क्या कहा, वो कहते हैं कि 58 साल हो गए। अच्छा, उस वक्त जब ये क्लिप आया था ना, उस वक्त 58 साल हुए थे, लेकिन आज 78 बरस हो गए मुल्क को खुले हुए। तो जवाब में अनवर मकसूद साहब ने कहा कि मुल्क कोई दुकान नहीं है जिसे आप खोलेंगे। तो जवाब आया कि मोइन अख्तर कहते हैं कि शाय खुर्दनोश की किल्लत दुकानों में होती है, मुल्कों में नहीं। यहाँ चीनी दरामद, गंदम दरामद, फलानी चीज़ दरामद, और सिर्फ दहशतगर्दी जो है वो बरामद होती है। 20 बरस पहले तो पाकिस्तान के सर यही हालात थे। 2007 एंड 5-6 की अगर आप बात करें तो यहाँ पर दहशतगर्द आपको दिन दनाते फिरते हुए नजर आएंगे। व्यूअर्स, हैरानकुन बात तो ये है कि ये बातें जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ के दौरान टीवी स्क्रीन पर होती रही। अगर आज मोइन अख्तर साहब जिंदा होते तो ऐसी गुफ्तगू करने पर मुकदमे भुगत रहे होते, और उनको भी पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल से जो है वो बैन कर दिया जाता। तो सर, दिस इज़ डेमोक्रेसी। जो कुछ हमने मुशर्रफ साहब के दौर में देखा, जिस तरह की स्ट्रगल, खैर मैं तो उस स्ट्रगल का हिस्सा भी रहा, सड़क के ऊपर लाठियाँ भी खाई, आंसू गैस के शेल भी हमारे ऊपर चलाए गए, पथराव भी किया गया, पुलिस हमें हाई कोर्ट के अहाते से निकाल कर लठा कर मारती रही, बहुत सारे दोस्तों को हमारी आंखों के सामने उनके हाथ पांव तोड़ दिए गए। ये सब कुछ हमने मुशर्रफ के दौर में देखा। आज भी ये जमहूरियत के जितने भी दिलदादा आपको नजर आएंगे जो चैंपियन बने फिरते हैं, इनको भी मारें पड़ी। लेकिन आज पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हाथ पर बैत कर जिस तरह से इन्होंने कर ली है, तो माजी की ये बातें क्यों भूल गए। इतनी सख्तियां, इतनी तकलीफें मुशर्रफ ने भी शायद पाकिस्तान के जमहूरियत पसंद लोगों को नहीं दी होंगी जितनी आज पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की अवाम के साथ ये जो कुछ कर रहे हैं, सिर्फ एक शख्सियत के लिए। याद रखें कि ये वक्त ख़त्म हो जाएगा और बड़ी तेज़ी के साथ अब अपने ज़वाल की तरफ जा रहे हैं। अगर आप इसको रोक सकते हैं तो रोक कर दिखाएं। आप अपनी इस कुर्सी पर हमेशा क्या बैठे रहेंगे, बैठ कर दिखाएं। क्या आपका जो इक़्तिदार है हमेशा इसी तरह कायम रहेगा, तो कायम रख के दिखाएं। यकीनन कुछ अरसे के बाद आपका ज़वाल ही होगा और इसे कोई रोक नहीं सकता। आप चाहें भी तो आपका सवाल जो है बहुत ही करीब है। आपको ये भी मैं खबर दे दूं कि खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट की 11 नशिस्तों के लिए पोलिंग का अमल जो है वो जारी है, और ये अमल 11 बजे शुरू हुआ जो शाम 4 बजे तक जो है वो जारी रहेगा। और इलेक्शन के लिए केपी असम्बली के जरगा हॉल को इलेक्शन रूम मुकर्रर किया गया, और सेनेट
الیکشن کے لیے سیکیورٹی کے بھی انتہائی سخت انتظامات جو ہیں کیے گئے۔ کے پی اسمبلی میں سینٹ الیکشن کے لیے پہلا ووٹ جے یو آئی فے کے رکن صوبائی اسمبلی ادان خان نے ڈالا اور اراکین کی جانب سے ووٹ ڈالے جانے کا سلسلہ جاری ہے۔ اچھا، میں نا اس پہ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ تھی آپ دوستوں سے ڈسکس کرنا کہ اگر علی امین گنڈا پور پشاور ہائی کورٹ چلے گئے، انہوں نے کہا کہ جناب یہ حلف جو ہے وہ غیر آئینی ہے اور نہیں ہو سکتا، تو پھر آپ ایک آرڈر جاری کرتے اپنے تمام اراکین کو کہ آج اس الیکشن میں کوئی حصہ نہیں لے گا، ایسا ہی تھا نا؟ لیکن ایسا نہیں کیا گیا۔ اور دوسری طرف باقاعدہ پارٹیسپیشن آپ کو نظر آئے گی، جن لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف نے نامینیٹ کیا وہ بھی چلے گئے، یعنی علی امین گنڈا پور اینڈ کمپنی کے جو لوگ ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ جو لوگ ورکرز جن کی آنکھوں میں آنسو تھے جب انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی واپس لیے، اور یہ دلیل ہے کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف کو ہائی جیک کر کے مرضی کا ایک فیصلہ ان لوگوں پر جو ہے مسلط کیا جا رہا ہے، اور یہ ہائی جیکنگ کا معاملہ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو اب اس پوری سچویشن کو اپنے کنٹرول میں لینا ہے، اور جتنے بھی رانگ نمبرز ہیں ان کی نشاندہی کی جائے، اور یہ تمام باتیں عمران خان تک پہنچانا پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے۔ اور بیرسٹر گوہر اینڈ کمپنی جو جا کر عمران خان سے ملاقاتیں کرتے ہیں، اب ان ملاقاتوں کے اوپر بھی پابندی لگنی چاہیے، اور انتظار پنجوتا اینڈ کمپنی جو لسٹیں تیار کرتے ہیں اس کا بھی ایک چیک جو ہے وہ کیا جائے، اور وکلا کے ذریعے یا پھر ایسے لوگ نان پولیٹیکل لوگ جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو عمران خان کے پیور کیسز کے لیے وہاں پر جاتے ہیں، یہ پیغام ان کے ذریعے بھی میرا خیال ہے کہ خاندان کے لوگوں کو پہنچانا چاہیے۔ خبر کے مطابق خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشن کے دوران ہارس ٹریڈنگ سے بچنے کے لیے حکومت اور اپوزیشن نے 6 اور 5 نشستوں کا فارمولہ طے کیا۔ فارمولے کے مطابق حکومت کے حصے میں 6 جبکہ اپوزیشن کے حصے میں 5 نشستیں آئیں گی۔ کے پی سے جنرل نشستوں پر حکومت کے 4 اور اپوزیشن کے 3 امیدوار مقابلے پہ ہیں، جبکہ خواتین اور ٹیکنوکریٹ کی نشستوں پر حکومت اور اپوزیشن کے 2 امیدوار نامزد ہیں۔ پی ٹی آئی نے جنرل نشستوں کے لیے مراد سعید، فیصل جاوید، مرزا افریدی، نور الحق قادری کو نامزد کیا، جبکہ روبینہ ناز، اعظم سواتی بھی پی ٹی آئی کے امیدواروں میں شامل ہیں۔ اپوزیشن کی جنرل نشستوں پر نون لیگ سے نیاز احمد، پیپلز پارٹی سے طلحہ محمود، جے یو آئی سے عطاء الحق امیدوار ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی کی روبینہ خالد اور جے یو آئی کے دلاور خان بھی میدان میں ہیں۔ کے پی اسمبلی میں حکومتی ارکان کی تعداد 92، جبکہ اپوزیشن کو 53 ارکان کی حمایت حاصل ہے۔ جنرل نشست کے لیے 19 خواتین اور ٹیکنوکریٹ نشست کے لیے 49 ووٹ درکار ہیں۔ دوسری جانب پنجاب سے سینٹ کی خالی نشست پر ضمنی الیکشن کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے، اور اب تک 103 اراکین اپنا ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں۔ پولنگ کے لیے پنجاب اسمبلی کو پولنگ اسٹیشن مقرر کیا گیا۔ الیکشن کمشنر پنجاب ریٹرننگ افسر کے فرائض انجام دیں گے۔ 371 کے ایوان میں سے 369 ارکان ووٹ ڈالیں گے، اور مرکزی یعنی اہل ہیں، اور مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کے امیر پروفیسر ساجد میر کی وفات کے بعد خالی نشست پر مسلم لیگ نون کے حافظ عبدالکریم امیدوار ہیں، جبکہ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے مہر عبدالستار امیدوار ہیں۔ 2 آزاد امیدوار خدیجہ صدیقی اور اعجاز حسین بھی اس وقت میدان میں ہیں۔ یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹ ضرور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ کے بعد۔